अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तरफ से सब दोस्तों को मर्ज खेल टीवी चैनल पे खुश आमदेद। आज हम इस वीडियो में सूरतुल तकवीर पढ़ाएंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा ज़ेर ए ज़ाल शीन ज़बर ज़श शीन मीम ज़बर शम सीन पेश सो इज़ शम्सु काफ वो पेश कू वाव ज़ेर वे राता ज़बर रत कुव्विरत आगे आयत आया इज़ शम्सु कुव्विरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल नून ज़बर ज़न नून पेश नु जीम वाव पेश जू मीम नून पेश मुन व इज़न नुजूमुन काफ ज़बर का दाल ज़बर दा राता ज़बर रत कदरत आगे आयत आया व इज़न नुजूमुन कदरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल जीम ज़ेर जी बा अलिफ ज़बर बा लाम पेश लो व इज़ल जिबालु सीन या पेश सुई सीन या पेश सुई या ज़ेर ये राता ज़बर रत सुय्यरत आगे आयत आया व इज़ल जिबालु सुय्यरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल आइन ज़ेर आई शीन अलिफ ज़बर शा रा पेश रो व इज़ल इशारु आइन ता पेश उत ता ज़ेर ती लाम ज़बर लत उत्तिलत आगे आयत आया व इज़ल इशारु उत्तिलत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल वाव पेश वो हा वाव पेश हु शीन पेश शो व इज़ल उहूशु हा पेश हु शीन ज़ेर शी राता ज़बर रत हुशिरत आगे आयत आया व इज़ल उहूशु हुशिरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल बा ज़ेर बे हा अलिफ ज़बर हा रा पेश रो व इज़ल बिहारु सीन जीम पेश सुज जीम ज़ेर जी राता ज़बर रत सुज्जिरत आगे आयत आया व इज़ल बिहारु सुज्जिरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल नून ज़बर ज़न नून पेश नो फाओ पेश फू सीन पेश सो व इज़न नुफूसु ज़ाओ पेश जू वाव ज़ेर वी जीम ता ज़बर जत ज़ुव्विजत आगे आयत आया व इज़न नुफूसु ज़ुव्विजत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल मीम वाव ज़बर मौ हमजा उल्टा पेश हु हमजा उल्टा पेश ऊ दाल ज़बर दा ता पेश तो व इज़ल मौऊदतु सीन पेश सो हमजा ज़ेर ए लाम ता ज़बर लत सो इलत आगे आयत आया व इज़ल मौऊदतु सुइलत बा ज़ेर बे हमजा या ज़बर आई या ज़ेर ये बे आई ज़ा मीम ज़बर ज़म बा दो ज़ेर बिन बे आई ज़म्बिन क़ाफ पेश को ता ज़ेर ती लाम ता ज़बर लत क़ुतिलत आगे आयत आया बे आई ज़म्बिन क़ुतिलत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल स्वाद ज़बर ज़स स्वाद पेश सो हा पेश हो फा पेश फो व इज़स सुहुफु नून पेश नु शीन ज़ेर शी राता ज़बर रत नुशिरत आगे आयत आया व इज़स सुहुफु नुशिरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल सीन ज़बर ज़स सीन ज़बर सा मीम अलिफ मद ज़बर मा हमजा पेश ओ व इज़स समाउ का पेश को शीन ज़ेर शी ता ज़बर तत कुशितत आगे आयत आया व इज़स समाउ कुशितत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल जीम ज़बर जा हा ज़बर हा या ज़ेर ही मीम पेश मु व इज़ल जहीमु सीन आइन पेश सो आइन ज़ेर आई राता ज़बर रत सुइरत आगे आयत आया व इज़ल जहीमु सुइरत वाव ज़बर वा हमजा ज़ेर ए ज़ाल लाम ज़बर ज़ल जीम नून ज़बर जन नून ज़बर ना ता पेश तो व इज़ल जन्नतु हमजा ज़ा पेश उज़ लाम ज़ेर लिफ फ़ा ज़बर फ़त उज़लिफ़त आगे आयत आया व इज़ल जन्नतु उज़लिफ़त
عين دبر ع لام زير لي ميم تا دبر مت علمت نون فا دبر نف سين ميم پیش سم ميم علم مت زبر ما نفس ما همزة حا دبر أح ضاد دبر ضا را تا دبرت أحضرت أجي آيات آية علمت نفس ما أحضرت فا دبر فا لام علم مت زبر لا همزة قاف فيش أق سين زير سي ميم فيش مو فلا أقسم با لام زير بال خانون فيش خن نون زبرنا سين زير سي بالخنس أجي آيات آية فلا أقسم بالخنس همزة لام دبر ال جيم دبر جا واو ألف دبر وا را لام در الجوار كاب نون پیش کن نون زبرنا سين زير سي كنسي أجي آيات آية الجوار الكنس واو لام دبر وال لام يا دبر لي لام در لي والليل همزة در إيه ذا ألف دبر ذا عين سين دبر عس عين دبر ع سين دبر سا عس عسا أجي آيات آية والليل إذا عسعس واو صاد دبر وس صاد باب في الصبح حذر حي والصبح همزة دير إيه ذا ألف دبر ذا إذا تا دبر تا نون فا دبر نف فا دبر فا سين دبر سا تنفسا أجي آيات آية والصبح إذا تنفس همزة نون در إن نون دبرنا هاولتا پیش هو إنه لام دبر لا قاف و پیش قو لام پیش لو لقولو را دبر را سين و پیش سو لام دو در لن رسول کاف دبر کا را یا زر ری ميم دو در من كريم أجي آيات آية إنه لقول رسول كريم ذال يا در ذي قاف واو پیش قو واو دبر وا تا دو در تن ذو قوة عين دال عين نون در عين دال دبر دا عين دا ذال لام در ذل عين را دبر عر شين زر شي ذل عرشي ميم دبر ما كاف يا در کی نون دو در نن مكين آگے آیات آیا ذی قوة عند ذی العرش مكين ميم پیشمو طالب دور طه عين دو درن مطاع ثاميم دور ثم ميم دور ما ثم همزة دور ميم يا در مي نون دو درن أمين آگے آیات آیا مطاع ثم أمين واو دبر وا ميم ألف دبر ما صاد ألف دبر صاح حاضر حي با پیش بو کاب ميم پیش کم وما صاحبكم بادر بي ميم جيم دبر مج نون و پیش نو نون دو درنن بمجنون آگے آیات آیا وما صاحبكم بمجنون واو دبر وا لام دبر لا قاب دال دبر قد را دبر را همدا کړه دبر ها پیش هو ولقد رآه بالام در بل همدا پیش او فا پیش فو قابلام در قل بالافقل میم پیش مو بایا در بی نون در نی مبینی آگے آیات آیا ولقد رآه بالافق المبین واو دبر وا میم الف دبر ما ها پیش هو واو دبر وا وما هو عين دبر لام لام دبر لل غن يا دبر غي بادر بي على الغيب بادر بي ضاد دبر ضا نون يا زرني نون دو زرنين بضنين اجي آيات آية وما هو على الغيب بضنين واو دبر وا ميم دبر ما ها پیش هو واو دبر وا وما هو بادر بي قابو دبر قو لام در لي بقولي شين يا دبر شي طا قا دبر طا نون را در نر را دبر را جيم يا در جي من دو در من شيطان الرجيم اجي آيات آية وما هو بقول شيطان الرجيم فا دبر فا همدا يا دبر اي نون دبر نا فأين تا زال دبر تز ها دبر ها باو پیش بو نون دبر نا تذهبون آگے آیات آیا فأين تذهبون
हमदा नून देर इन हा पेश हु वाव दबर वा इन हुआ हमदा लाम देर इल लाम अलिफ दबर ला इल्ला ذال का देर जिक रा लाम पेश रुल जिक्रुल लाम लाम देर लिल आइन कर दबर आ लाम दबर ला मीम या देर मी नून दबर ना लिल आलमीन आगे आयात आया इन हुआ इल्ला जिक्रुल लिल आलमीन लाम देर ली मीम नून दबर मन शीन अलिफ मज जबर शा हमजा दबर आ लिमन शा मीम नून देर मिन का मीम पेश कुम मिन कुम हमजा या दबर आई या दबर या हमजा या दबर आई यासीन दबर यस ता दबर ता काब या देर की मीम दबर मा अन यस्तकीमा आगे आयत आया लिमन शाअ मिनकुम अन यस्तकीम वाव दबर वा मीम अलिफ जबर मा ता दबर ता शीन अलिफ मज जबर शा हमजा ओ पेश ऊ नून जबर ना वमा तशाऊना हमजा लाम देर इल लाम अलिफ मज जबर ला इल्ला हमजा या दबर आई या दबर या शीन अलिफ मज जबर शा हमजा लाम दबर अल लाम कड़ा दबर ला हा पेश हु अन यशा अल्लाहु रा बा दबर रब बा लाम पेश बुल रब्बुल आइन कड़ा दबर आ लाम दबर ला मीम या देर मी नून दबर ना आलमीना आगे आयत आया वमा तशाऊन इल्ला अन यशा अल्लाहु रब्बुल आलमीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इज़ा अश-शम्सु कुव्विरत وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله العظيم جزاक अल्लाह। तमाम सुनने वालों को चाहिए कि लाजिम मेरे वीडियो को शेयर करें और लाइक करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें
और लाजमी सब्सक्राइब भी करें कि ताकि मेरा नया वीडियो आप लोगों को बर वक्त पहुँचे। हमारे कोशिश होते है कि जितना आसान तरीके से हम कुरान पढ़ाए ताकि सीखने में और याद करने में आसानी हो, इसलिए हम हर एक आयत पे वक़्फ़ करते हैं और दूसरे आयत से नहीं मिलाते ताकि याद करने में और पढ़ने में आसानी हो। फिर भी मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है, अगर कोई खुदा न ख्वास्ता इसमें कोई गलती हो तो मुझे कमेंट में लिख के कि तो मैं अपने गलती को सुधार सकूं। और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर भी करें और चैनल मर्जा खिल टीवी को लाजमी सब्सक्राइब भी करें। अल्लाह आपको और मुझे इसका अजर दे। मास्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।